जनाब मूसा अलैहिस्सलाम, जनाब ईसा अलैहिस्सलाम, जनाब नूह अलैहिस्सलाम और पंजवें तेरे मेरे हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा। ये पांच औलल अज़म नबी ते रसूल ने। ये नहीं कि औलल अज़म होने दे विच सारे बराबर ने, नहीं। तिलकर रसूल फद्दलना बादहुम अला बाद। रब ने रसूल ते नबी बनाने तो बाद भी फजीलत दी। बेशक इन्हां दी फजीलत हैं ने, लेकिन रब ताला ने सब तो ज्यादा फजीलत तेरे मेरे नबी को अता फरमाई। किस तरह? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया रब ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खलील बनाया और जनाब नूह अलैहिस्सलाम को नजीब बनाया, लेकिन मैनू रब्बुल आलमीन ने अपना हबीब बनाया। और रब ताला ने फरमाया है महबूब मैनू अपनी इज्जत और जलाल की कसम है, मैं नजी नालू मैं खलील नालू तेनू फजीलत दांगा। और एक और मकाम पढ़ता जावा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए, सहाबा बैठ के गल्लां करदे पे ने। सहाबा गल्लां करदे पे ने क्यों? सहाबा पिछलियां किताबां जानते सन, पढ़ते सन, किताबां च पढ़िया। सहाबा आपस में गल्लां करदे पे ने कि किड्डी अजीम जात है जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी, जिन्हों रब ताला ने खलील बनाया। दूसरे साहबी बोले किड्डी अजीम जात है जनाब नूह अलैहिस्सलाम दी, जिन्होंने अल्लाह ताला ने नजीब बनाया। एक और साहबी बोले फरमाया किड्डा मकाम है जनाब ईसा अलैहिस्सलाम दा, जिन्होंने रब्बुल आलमीन ने कलमतुल्लाह रूहुल्लाह बनाया है। एक और बोले फरमाया किड्डा मकाम है मूसा अलैहिस्सलाम दा, जिन्होंने रब्बुल आलमीन ने कलीमुल्लाह बनाया है। मेरे नबी पाक उन्हां दी गल्लां सुन के मुस्कुरा पे। फरमाया मेरे साहबा मैनू जा लगदा जिवें तुसीं पिछलियां गल्लां ते जानदे हो, अगलियां नहीं जानदे। सोहणिया हुक्म होए। फरमाया बेशक रब्बुल आलमीन ने आदम नू सफीउल्लाह बनाया ते है नहीं, नूह नू नजीउल्लाह बनाया ते है नहीं, इब्राहिम नू खलीलुल्लाह बनाया ते है नहीं, इस्माइल नू ज़बीउल्लाह बनाया ते है नहीं, मूसा कलीमुल्लाह बनाया ते है नहीं, ईसा कलिमतुल्लाह रूहुल्लाह बनाया ते है नहीं, पर मैं हबीबुल्लाह वां। रब ताला ने मैनू हबीब बना के इन्हां सारिआं नूं बुलंद मर्तबे अता फरमा दिया। आना हबीबुल्लाह है ला फखरी, मैं हबीबुल्लाह मां, कोई फखर नहीं। क़यामत दा दिन होगा, रब ताला अपना अलम मैनू देगा, कोई फखर नहीं। रब ताला शफाअत दा मकाम मैनू अता फरमाएगा, कोई फखर नहीं। उस दिन बख्शिश वाली रब ताला दर्जे च सनद मैनू अता फरमाएगा, कोई फखर नहीं। फरमाया मैं हबीबुल्लाह मां। रब ताला ने हबीबुल्लाह बनाया। रब उन्ना चिर हिसाब भी शुरू नहीं करेगा जिन्ना चिर मैं नहीं चाहांगा, और रब उन्ना चिर किसी नू जन्नत में भी नहीं कर लेगा जिन्ना चिर मैं नहीं चाहांगा। फरमाया रब ताला ने मैनू हबीबुल्लाह बनाया, ला फखरी, मैनू दे तो फखर कोई नहीं। क्यों? रब ताला ने मैनू वो मकाम अता फरमा दिते ने जिहड़े कायनात विच किसी दूजे नू अता फरमाए ही नहीं। किसी दूजे नू मकाम अता, अगर आपदा ज़ौक होवे तो मैं थोड़ा जा और अगां वधां। एक गर्मी वाली ठंडी ठंडी नहीं बल्कि कुटी कुटी सुभान अल्लाह। सीना खोल के अपने जोर ला के मोहब्बत ना कहो सुभान अल्लाह, क्योंकि इस बारी कुर्बानी लेलियां दी होनी। वो अल्लाह ताला ने बड़ा फजल किया जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो बाद साडे उत्ते कि जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम नू बचा के दुंबा ज़िबा करा दिता, नहीं तो ईद ते मुंडिया ने लभना ही नहीं सी करना। अक्सर ने तो कोशिश करनी सी रमज़ान में जनाबे वाली वीज़ा लवा के बाहर टुर जाना करना। तवज्जो है जी। काजी इजाज़ मालिक उंदलसी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी किताब शिफा शरीफ में जिक्र फरमाया। शुक्रिया बेटा। आप फरमाते ने कि खलील और हबीब विच फर्क की है। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम जद्दुल अंबिया खलील ने, अल्लाह दे दोस्त ने। खलील और हबीब विच फर्क की है। फरमाया खलील होवे जिन्हों रब ताला ने फरमाया कि असा तुहानू जमीनों आसमान की बादशाही दी, बादशाह बनाया। उन्होंने रब ताला ने किसी वास्ते नाल सारियां चीज़ां वहाइयां ने, लेकिन जदों महबूब की बारी यही फरमाया सुभान अल्लाजी आसरा बे अब्दिही
لیلم من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى رب نو کسے نو بادشاہی زمین و آسمان دی زمین اتے واندا ہے انہوں خلیل کیا جاندا ہے جنہوں آسمان تے بلا کے وائے انہوں حبیب کیا جاندا ہے فرمایا خلیل ہوئے جیڑا دعا کردہ کہ مولا منو تے میری اولاد نو بتاں دی نجاست تو دور رکھی ایک خلیل دا مقام ہے جدو حبیب دا مقام ہے تو انہوں دعا نہیں کرنی پہندی رب انہوں فرما دیندہ انما یرید اللہ لیذہبا عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا خلیل دعا کر دے مولا منو تے میری اولاد نو بتاں دی نجاست تو دور رکھ جیڑا حبیب ہوندا رب انہوں فرماندہ سونیا تینو تے تیری آل نو نجاستہ تو پاک کر دیتا جیڑا خلیل ہوندا وہ دعاواں کر دے کہ مولا منو کچھ لب جائے مولا منو کچھ لب جائے رب تعالیٰ جنہوں حبیب بنا دے انہوں کائنات دے خزانیاں دا مالک بنا دیں دے جیڑا خلیل وہ دعا کر دے مولا میں چلا جانا تے لوکی بعد میں میرا ذکر کن تے رب جنہوں حبیب بنا دے انہوں دعا کرنے دی لوڑ نہیں پہنی کہ میرے بعد میرا ذکر ہوئے رب وہ دے آن تو پہلے فرما دیں دے بارا تھا نالا کا ذکر آئے سونیا تیرے واسطے تیرا ذکر بلند کر دیتا ہے رب نے بند کر دیتی خلیل نو دعاواں کرنیاں پہنیاں تیرے حبیب نو رب عطاواں فرما دے جیڑا خلیل ہے انہوں دعا کرنی پہندی تے جیڑا حبیب ہے انہوں بولو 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 جیڑا خلیل ہے وہ اپنی آل وچ اس نبی واسطے دعا مانگدا ہے کہ مولا جیڑا تیرا حبیب ہے انہوں میری نسل وچ پیدا فرما تے رب تعالیٰ انعام کی عطا فرماندا ہے اس نسل وچ اس تو بعد کوئی نبی نہیں ہویا جے ہویا تے تیرے میرے امام الانبیاء ہی ہوئے رباؤ مسلمان بھائی رب العالمین نے انبیاء نو مقام عطا فرمائے نے آدم علیہ السلام نو صفی اللہ بنایا ہے نوح علیہ السلام نو نجی اللہ بنایا ہے ابراہیم علیہ السلام نو خلیل اللہ بنایا ہے اسماعیل علیہ السلام نو ذبی اللہ بنایا ہے کسے نو کلیم اللہ کسے نو کلمات اللہ کسے نو روح اللہ پر نبی پاک نے فرمایا آنا حبیب اللہ رب العالمین نے منو اپنا حبیب بنایا ہے جڑے جناب والا خلیل ہوندے نے انہاں نو دعاواں کرنیاں پہنیاں نے انہاں نو جا کے کعبہ تعمیر کرنا پیندا ہے جیڑا خلیل ہوے انہوں گارا لیا کے لانا پیندا ہے جیڑا خلیل ہوے انہوں اٹاں رکھنیاں پینیاں نے جیڑا خلیل ہوے انہوں کعبہ بنانا پیندا ہے جیڑا حبیب ہوے او دے دل وچ خیال آوے رب تعالیٰ کعبہ تبدیل فرما دیندا ہے تائیں دسیاں نے ابو نبیوں میں نبی ایسے کہ خاتم الانبیاء ٹھہرے خاتم الانبیاء ٹھہرے وہ نبیوں میں یہ نال پڑھ لو گے تو یہ بھی تہاڈا پڑھا ہے کی خیال ہے جی میں اپنے بھرا دی پرت آواز سننی ہے تو میرے تو مینوں گڈی وچ بھی سناندا رہندا کی خیال ہے ہاں اس واسطے ہوں دیکھو میرا بھی تو حوصلہ ہے سال تو زیادہ عرصہ ہو گیا انہوں میرے نال ہوندے ہیں لیکن میں کدی اتنے کھلا کے انہوں نعت نہیں پڑھائی کیوں کیونکہ مینوں ہلے امام خطیب والوں اجازت نہیں ملی جتنے مینوں اجازت دیں گے اتنے اسی پڑھاواں گے لیکن انشاءاللہ جب تم سنو گے خوش ہوو گے لیکن ہلے میں صرف تمہیں سن کے خوش ہونا چاہتا یہ نہیں میں کہاں گا انی اچھی پڑھو مدینے تک آواز جاوے نانا مدینے آیا آپ سننا ہے مٹھی مٹھی تے مٹھی مٹھی آواز بھی سریلے انداز نہ پڑھ لو وہ نبیوں میں نبی ایسے کہ خاتم الانبیاء ٹھہرے خاتم الانبیاء ٹھہرے وہ نبیوں میں سلامت رہو خاتم الانبیاء صرف تسا پڑھنا باقی میں پڑھاں گا وہ نبیوں میں نبی ایسے کہ خاتم الانبیاء ٹھہرے کہ خاتم سلامت رہو یا اللہ جڑا جڑا پڑھدا اودیاں زباناں نو سلامت رکھ او دے جسم نو پاک کر اودیاں نسلاں نو پاک کر مولا ساریاں بیماریاں اودیاں دور ہو جا دل دا نور اللہ نور ہو جاوے وہ نبیوں میں
नबी ऐसे कि खातमुल अंबिया ठहरे, खातमुल वो नबियों में नबी ऐसे कि खातमुल अंबिया ठहरे, वो नबियों में नबी ऐसे कि खातमुल अंबिया ठहरे। हसीनों में हसी ऐसे कि महबूबे खुदा ठहरे, कि महबूबे खुदा ठहरे। मिलके कह रहे हो, हसीनों में हसी ऐसे कि महबूबे रे, के महबूबे रब्बुल आलमीन ने मकाम मर्तबा अता फरमाया है। फरमाया जी इब्राहीम खलीलुल्लाह ने आना हबीबुल्लाह, मैं अल्लाह दा हबीब बन के आया। और फिर फरमाया मैं वो जनाब फरमाया मेरी शान वे रब्बुल आलमीन ने मैनू दो ज़बी हैं दा बेटा बनाया है। दो ज़बी हैं दा मतलब की है, फरमाया मेरे बाप दादा विचों दो शख्स ऐसे ने जेड़े ज़िबा हुंदे हुंदे बच गए ने, जेड़े ज़िबा हुंदे हुंदे तवज्जो है जी। एक कौन बचे? एक तो जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम, और ये रवायत किना तुम्हें हज़रत मीर माविया रदी अल्लाह तआला आप तो रवायत है। आप फरमाते हैं कि सहाबा बैठे गल्लां करते पे सन कि रब्बुल आलमीन ने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू इस्माइल दी औलाद विचों पैदा किया है जेड़े ज़िबा हुंदे हुंदे रह गए। तो जदों हज़रत मीर माविया ने रवायत सुनी, फरमाया मेरे सामने गल करते पे हो जिन्हों सारी गल का पता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह में शख्स हाज़िर होया, कहने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं उस इलाके विचों आया वां जिथे बारिश नहीं होनी, सोनिया कैद साली है, माल हलाक हो गए ने, बीवी बच्चे हलाक होने फिरदे ने। सोनिया तुसी अल्लाह ताला ने तुहानू दो ज़बी हैं दा बेटा बनाया है, जेड़ा रब ताला ने तुहानू माल दिता है, सोनिया ओदे विचों मैनू भी अता फरमाओ, ओदे विचों मैनू भी अता फरमाओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे प्यारे साहबी जनाबे हज़रत मीर माविया रज़ी अल्लाह तआला फरमाते ने जदों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गल सुनी, फरमाया बेशक तू ठीक आखिया है, मैं दो ज़बी हैं दा बेटा वां। एक मेरे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम सी बाउंदे होंदे रह गए, दूजे मुसलमान भाइयों जदों आबे ज़मज़म जनाबे ज़मज़म दा कुआं नहीं मिलदा पिया, इधर जनाबे वाला फैसला किया गया कुआं लभण दा तरीकाकार की है। जनाबे अब्दुल मुत्तलिब नबी पाक दे दादा जान ने अल्लाह दी बारगाह विच मन्नत मन्नी, फरमाया मौला ज़मज़म दा कुआं लभ जावे, मैं अपना एक बेटा तेरी बारगाह विच ज़िबा करांगा। मुसलमान भाइयों कुआं लभ जांदा है। इधर जदों जनाबे वाला अब्दुल मुत्तलिब अपने नवां बेटियां दे नाम कागज़ दे लेके कुरानदाजी करदे ने, नबी पाक दे वालिद मोहतरम जनाबे अब्दुल्ला दा नाम निकल आंदा है। जनाबे अब्दुल्ला हले छोटे ने, शादी नहीं हुई, जदों उन्हां दा नाम निकल आउंदा है जनाबे अब्दुल मुत्तलिब अपनी मन्नत पूरी करने वास्ते ज़िबा दा इरादा करदे ने। यार बेली आंदे ने अब्दुल मुत्तलिब की करदे पे हो, होर किसी दा नाम निकलदा ते होर गल सी, ये ते तुहाडा मुंडा ही बड़ा सोहना है। कौन बड़ा सोहना है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वालिद मोहतरम जनाबे हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हो। उन्हें क्या जी इंज ना करो, एक बारी फिर पर्चियाँ पाओ, फिर पर्चियाँ पाइया, फिर नबी पाक दे वालिद मोहतरम दा नाम निकलिया है, फिर मन्नत पूरी करन दा इरादा किया। यार बेलियां आख्या अब्दुल मुत्तलिब इंज ना कर, तेरा मुंडा बड़ा सोहना है।
फिर जनाबे वाला कुरानदाजी की गई मुसलमान भाइयों। एक जनाबे वाला पढ़े लिखे जनाबे वाला राहिब को मशवरा लिया गया, उन्हें आख्या पर्चियां पाते जाओ 10-10 ऊँटां के मुकाबले में। इधर जनाबे अब्दुल्ला के नाम की भी एक पर्ची पाओ, उधर 10 ऊँटां के नाम की पर्ची पाओ, पर्चियां कर दे जाओ। जिथे जाके ऊँटां की पर्ची निकल आए उन्हें ऊँट ज़िबा कर दिया जे तुहाडा बच्चा बच जाएगा। इधर पर्चियां पाइया जांदियां ने, एक ते जनाबे अब्दुल्ला का नाम, एक उत्ते 10 ऊँटां का नाम। मुसलमान भाई नाम जनाबे अब्दुल्ला का निकलता है। फिर भी ऊँटा की पर्ची ते जनाबे अब्दुल्ला का नाम फिर जनाबे अब्दुल्ला का निकलता है। फिर जनाबे वाला 3 ऊँटा की पर्ची ते अब्दुल्ला का नाम फिर जनाबे अब्दुल्ला का निकलता है। चलते चलते जो 100 ते चले जाते हैं, एक पासे 100 ऊँटा की पर्ची है, एक पासे जनाबे अब्दुल्ला का नाम निकलता है। जो पर्ची कटी जाती है 100 ऊँटा की पर्ची निकल आती है, जनाबे अब्दुल मुतलब बेटे वास्ते 100 ऊँटा कुर्बान कर देंगे। किन्ने ऊँटां नूं कुर्बान करते हैं। शरीयत ने मुकर्रर फरमा दिता, कोई किसी नूं कतल करे तो कतल की दीयत 100 ऊँट है। पढ़ो हिदायत शरीफ पढ़ के देखो, कदूरी शरीफ पढ़ के देखो, किसी बंदे की दीयत किन्नी है। कसास में कतल है तो जो दीयत लैनी हो तो किन्ने ऊँट 100 ऊँट। 100 ऊँट जिहड़े ने वो कतल का जुर्माना। अगर कोई बंदा सुलह करना चाहे दीयत दे के तो किन्ने ऊँट देने पैंदे ने 100 ऊँट। ये साडे मुल्क जिहड़े आए दिन कतल हुंदे ने रोक सकते हैं अगर इत्थे दीयत वाला कानून लागू हो जाए। एक ऊँट किन्ने दा लभदा पिया भाई, बोलो जी भाई। और जिन्ना खरीदे ने उन्हें ही बोलना, दूजे तो पता ही किसी ने नहीं। किन्ने लाख का लभदा 5 लाख का, तो 100 ऊँट किन्ने दा हो गया, बोलो तो सही भाई। अच्छा साहब तो तुसीं मैनूं लगदा बहुत मट्ठे हो, या फिर तुसीं उंज शरीफ बंदे हो, हिसाब सूबा तो किसी ने करते नहीं। 5 करोड़ एक ऊँट की कीमत कितनी, 5 लाख। 100 ऊँट की दीयत शरीयत ने मुकर्रर फरमाई 5 करोड़ रुपया। तो जिन्हों पता हो गया मेरे को बंदा मर गया तो मेरे पिछले 5 करोड़ देना पैना, वो सोचेगा कतल करन दा, बोलो तो सही भाई। तो दीयत सिर्फ उस बंदे ते नहीं होंदी, पूरी बरादरी ते होंदी। ये दीयत के कवानीन ने हिदायत शरीफ में बड़ी तफसील ना लिखे, सारी बरादरी ते होंदे ने। क्यों कला बंदा हो सकता है इंज कर ले, जो सारी बरादरी में होए कहाँ रल के ऊँट देने पैना तो उन्हें कहना भरावा मैनू 2 लित्र बाहर ला, बाहर ना किसी को जाके, तेरी मेहरबानी, असी माड़े बंदे साढ़े को नहीं दिते जाने इन्ने। तो जदों ये मामला ना होवे तो फिर इंज ही निज़ाम चलता। शरीयत ने बड़ी वंड कर दी। तो एक पासे जनाबे हज़रत अब्दुल्ला ज़िबा होने तो बचे, तो दूजे पासों जनाबे इस्माइल अलैहिस्सलाम ज़िबा होने तो बचे। फरमाया मैं वो हाँ जिदे बाप दादा पिछू 2 वो सन जिहड़े ज़िबा होने लगे सन तो होंदे होंदे बच गए, होंदे होंदे बच गए। तवज्जो है जी, ये वो सन जिन्होंने बचा ले तो वो मुतबादल में कुछ दे दिता। एक वो भी है सी जिहड़ा करबला विच टुर गया, कह लगा मौला 18 वाला पसंदी तो वो ले लै, 16 वाला पसंदी तो वो ले लै, मौला 6 माह वाला पसंदी तो वो ले लै। जे मौला तेरी रजा है तो मैं 56 साल वाला हुसैन हाँ, ये नहीं किया कोई बचा के वापस ले जावा। 72 नाल आंदे सन, एक जिहड़ा बीमार सी वो रह गया, बाकी सारे अल्लाह दी राह पे कुर्बानी। ये वो वफा है। तो कौन इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम नूं ख्वाब आया, आपने दुआ की थी रब्बे हाबली मिन सालिहीन, मौला अपनी जनाब विच मैनू नेक ते साले मुंडा अता फरमा। सूरह साफात आयत नंबर 101 पढ़दा पिया। अगे रब्बुल आलमीन ने फरमाया फबश्शरनाहु बेगुलामिन हलीम, असा इब्राहिम अलैहिस्सलाम नूं खुशखबरी दिती कि असी तुहानू वो मुंडा देवांगे जिहड़ा हलीम होवेगा, हिलम बरदार होवेगा। रब ताला ने यह वाली जी आयत करीमा नाजल फरमा के इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खुशखबरी दी। तवज्जो फरमाओ, हुण रब्बुल आलमीन ने जो बशारत दी फिर की फरमाया फबश्शरनाहु बेगुलामिन हलीम। एक तो रब ताला ने खुशखबरी दी कि असीं तैनूं मुंडा देवांगे, की देवांगे, मुंडा देवांगे। और दूसरा खुशखबरी दी कि यह मुंडा लंबी उम्र पावेगा। क्यों उलमाए लुगत ने लिखिया जेड़ा बच्चा पंगूड़े च होवे उन्होंने तिफल किया जाता है, जेड़ा 10 साल तो छोटा होवे उन्होंने सबीजुन किया जाता है, और जेड़ा बच्चा 10 साल तो वड्डा होवे उन्होंने गुलाम किया जाता है। रब ताला ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया फबश्शरनाहु बेगुलामिन हलीम,
پتہ لگا اے بچہ جیڑا وے 10 سال تو زیادہ عمر یعنی کہ زیادہ عمر پائے گا. اور اگے نال رب تعالیٰ تیجی بشارت کی دیتی, فرمایا اے حلم بردار ہوئے گا, تیرا اینا کو تابع دار ہوئے گا, جو جو آدھا جاوے گا تیرا منڈا مردہ جاوے گا. ادھر ہو گیا. دوسرے پاس رب العالمین نے آیت نمبر 102 فرمایا فلما بالغا معه السعی, جدو بچہ ایڈا کو وڈا ہو گیا, کچھ کرن دے قابل ہو گیا, کچھ ہاتھ پلہ مارن دے قابل ہو گیا, تے پھر کی ہویا؟ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام نو خواب وچ فرمایا, خواب بخائی جس وچ جناب ابراہیم علیہ السلام نو انج لگا کہ جی میں مینوں حکم ہویا کہ اپنا بیٹا ذبح کر دے. کی کر دے؟ مٹھے ہو گئے ہو, میں شعر سنانا تانوں بس تھوڑی جی سن لو. اپنا بیٹا ذبح کر. آپ پہلے دن اٹھے, سوچ بچار کیتا, شریعت نے ادا نام رکھ دیتا یوم تروبہ. کی رکھیا؟ 8 ذی الحج نو یوم تروبہ یعنی سوچ بچار دا دن. اور دوسرے دن پھر خواب آئی, آپ نو پتہ چل گیا کہ میں اپنے بیٹے نو قربان کرنا, مینوں یہی خواب آ رہی. پھر 9 ذی الحج جس دن آپ نو پتہ چل گیا, اس دن دا نام رکھا یوم عرفہ. عرفان معرفت دا معنی ہوتا پہچاننا. اس دن آپ نے اپنے خواب نو پہچان لیا, اس واسطے اس دن دا نام کی رکھا یوم عرفہ. اور پھر تیسرے دن آپ نو خواب دوبارہ آئی, آپ نے ارادہ کر لیا کہ آج اپنے میں بیٹے نو ذبح کرنا ہے. اور ذبح کرنے نو عربی بچ نہر آندے نہیں, اس واسطے جس دن آپ نے تیسرے دن ارادہ کیتا انہوں یوم النہر کیا جاتا ہے, ذبح کرنے والا دن. آپ نے خواب دیکھ لئی, خواب دیکھ کے تے کی کیتا, اپنے بیٹے اسماعیل نو نال لیا. کنوں نال لیا؟ اسماعیل علیہ السلام نو. اور تانوں پتہ ہے کہ جناب اسماعیل علیہ السلام لبے کیویں ہیں؟ سبحان اللہ تے کہو. میں پڑھ کے آیا, میں دساں گا تانوں, لیکن سبحان اللہ اینا کو تو تہاڈا حق بن گیا. ہاں جناب ابراہیم علیہ السلام دی عمر 100 سال دے قریب سی, بعد وچ 99 سال اور بعد وچ سال تو زائدہ. اور آپ دی بیوی دی عمر بھی اس تو زائد سی. اس عمر وچ جا کے بیٹا لبا کیڑا؟ اسماعیل. اور جناب سارا آپ دے نکاح بے سن, اولاد نہ ہوئی. جدو اولاد نہ ہوئی تو جناب سارا نے کہا کہ تسی میری ایک خادمہ لونڈی کنیز ہے حاجرہ, وہ شادی کر لو, ممکن ہے رب تعالیٰ تانوں اولاد عطا فرمائے. تو جدو ابراہیم علیہ السلام نے نکاح کیتا تو ادھر جناب حاجرہ وال اللہ تعالیٰ نے منڈا پیدا کر دیتا. ہن جناب حاجرہ اور جناب سارا آپ بھی سونکنا ہن. ہن جدو وہ بچہ ویکھن تو جناب سارا نو رشک آوے کہ مینوں نہیں لبا, اینوں لبا ہے. تے آپ نے ابراہیم علیہ السلام نو کہا کہ انہاں دوواں ماں پتراں نو دور چھڈ آؤ جتھے مینوں نظر نہ ہو. ہن اللہ تعالیٰ دا حکم آ گیا. جناب ابراہیم علیہ السلام نے اپنا بچہ لیا تے کتھے چھڈ آئے؟ جتھے اج کعبۃ اللہ ہے, اس زمین تے چھڈ آئے. کوئی شے کول نہیں, کچھ کھجوراں تے کچھ پانی وہ دے کے آئے. توجہ ہے جی؟ ہوں تسی سبحان اللہ اس واسطے تمہیں مسئلہ سمجھ نہیں آیا. ایتھے سہ بندے بیٹھے نے جڑے دعاواں کرواندے نے کہ حضرت ساڈے واسطے دعا کرو, ساڈے واسطے دعا کرو کہ اللہ سانوں بیٹا دوے, منڈا دوے. تے جنوں 100 سال دی عمر میں منڈا لبے اتو حکم آ جائے ذبح کر. نہیں سمجھے بھائی؟ سہ کوانی دا منڈا لبا, وہ بھی دوجی شادی جو لبا, پھر دور چھڑ کے ہونا پیا, نظران دے سامنے نہیں. کتابیں میں چاہتا حضرت ابراہیم علیہ السلام سویرے براق تے بہندے شام تو سفر کر دے, دوپہر نو مکہ پہنچ دے, اتھ مکہ نو پھر شام نو سفر کر کے واپس اپنے گھر رات نو آؤندے. اے آپ دی روٹین سی. اللہ تعالیٰ نے پچھلی عمر وچ منڈا دیتا, پھر منڈا دے کے آکھیا اینو ذبح کر. یہ ابراہیم دا یہ حوصلہ جنہیں خواب نو سچ سمجھیا. اور یاد رکھو علامہ عبدالرزاق بطرال بھی اپنی کتاب تذکرۃ الانبیاء میں فرما دے نبیاں نو 3 طرح دے خواب ہوندے نے. ایک خواب وہ ہوندا جویں آوے این ہی اونج ہوے. ایک خواب وہ ہوندا کہ جیڑا خواب ہوے لیکن وہ امتحان ہوے, حقیقت نہ ہوے. ایک خواب وہ ہوندا کہ جیڑا خواب آوے لیکن وہ دے متبادل وچ کچھ چیز ہوے. جویں نبی پاک نے فتح مکہ تو پہلے خواب ویکھیا کہ اسی احرام بننے ہیں, اسی طواف کردے پے ہیں, سر منڈائے نے, بعد نے بال کٹائے نے. حالانکہ ادو مکے تے مشرکین دا قبضہ سی, لیکن رب تعالیٰ نے خواب سچا کیتا, فتح مکہ ہویا, نبی نے طواف بھی کیتا تے احرام بھی بنے. ایک خواب وہ جڑا بے عین ہی اونج ہوے. اور دوسرا خواب
ਜਿਹੜਾ ਬਤੌਰੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ अलैहिस्सलाम ਦਾ ਖਾਬ ਹੈ। आपने वेख्या बेटे ਨੂੰ ज़िबा करना, लेकिन इम्तिहान ਵਿੱਚ आप कामयाब होए, लेकिन बेटा ज़िबा ना होया। और एक तीसरा खाब है ਜਿਹੜਾ ਹੋਵੇ ਕੁਝ ਤਿਭਾਇਆ ਕੁਝ ਜਾਵੇ, ਜਿਵੇਂ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नी राई तो इसना आशारा कौकब आहदा आशारा, हाँ कौकबा कि मैं 11 सितारे वेखे ने ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ सजदा करते पे ने। हकीकत में कौन सी? माँ प्यो ते नाल भरा। ये 3 किस्म के खाब सन। हुण इब्राहिम अलैहिस्सलाम खाब वेख्या, इरादा कर लिया, अपने मुंडे नूं कहा हाँ भी पुत्रा तेरा की इरादा? ये नहीं कहा कि चल मेरे नाल मैं तेनों ज़िबा करना। पूछया क्यों? इस वास्ते कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम देखने चाहते सन। रब ने फरमाया असी बेगुलामिन हलीम, असी तुहानू मुंडा बड़ा बुरदबार देवांगे, तुहाडा फरमा बरदार होएगा। अज जिन्हों मैं कहना भला मेरी मानदा कि नहीं मानदा? जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बा जी ये हुक्म, फरमाया अल्लाह दा। फरमाया फिर देर ना लाओ, चलो। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी लई, नाल को कुड़ारी लई, रस्सी लई, तो चले लकड़ियाँ कट्ठियाँ करन टुर पे। शैतान आ गया, दोस्त की शक्ल बन के आया, कह लगा इब्राहिम की कर लगे? वडेरी उम्र च तेनों बच्चा लभा है, हो गया टाइम, वडेरी उम्र च तेनों बच्चा लभा तो हुण ज़िबा कर लगा? आपने फरमाया मेरे रब दा हुक्म, रब दा हुक्म है। शैतान नूं फरार कराता। शैतान वेख्या इत्थे ते मामला हल नहीं होया। फिर जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम नूं कहण लगा तेनों पता तेरा अब्बा कित्थे लैके जा रहा? आपने फरमाया सी लकड़ियाँ कट्ठियाँ कर चले। उन्हें क्या ना ना तेन ज़िबा कर देना है। वो क्यों? है रब का हुक्म है। फरमाया जे रब का हुक्म है तो फिर मैनू कोई मसला नहीं, तू दफा हो निकले तू। उतों फिर शैतान कर गया। जनाबे हाजरा नूं क्या कि तुहानूं पता इब्राहिम तुहाडे मुंडे नूं कित्थे लैके गया है? जी लकड़ियाँ लैन गए। है ना ना वो तो बच्चे नूं ज़िबा कर गए है, तू किवें कहना है? जी रब का हुक्म है। फरमाया जे रब का हुक्म है मैं भी राजी, मेरा मुंडा भी राजी, इब्राहिम भी राजी, तू कौन होना? इधर उन मुंडे का काम वेखो। आख्या अब्बा जी मेरी अखां बन्नो तो मेरा जिसम घुट के बन लियो, मेरा मूँह थल्ले नूं रखियो। ये ना होए कि मैं जदों तड़पा मेरा मूँह मेरे हाथ पैर हिलन तो तुहानूं मेरे ते रहम आ जाए। ना, मेरा मूँह थल्ले रखियो, ना तुसीं मैनूं वेखो, ना तुहाडे ते रहम आए, ते रब तआला दा हुक्म पूरा करे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी इस्माइल अलैहिस्सलाम दी ख्वाहिश सी। इधर मुसलमान भाइयों जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जनाब ज़बीउल्लाह नूं जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम नूं लटा के जदों जनाब वाला छुरी चला लगे ने, छुरी तेज करके चलाइए। उधर रब्बुल आलमीन दी कुदरत मुजाहिदा फरमा रही है। फरमाया ए जबरील अर्ज कीती जी रब्बे जलील, फरमाया जा सिद्धां दियां बुलंदियां चढ़ के जा, ओ जन्नत विच एक दुंबा लै जा, एक मेंढा लै जा, जिन्हों 40 साल हो गए ने चढ़दियां, जाके इस्माइल दी जगह ते दुंबा लिटा दे। ये ना होवे मेरा खलील इब्राहिम मेरे नाल वफा दी वजह तो अपना बेटा ज़िबा कर दे। इधर जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दियां जनाब इस्माइल जदों ज़िबा कर लगे ने, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जनाब इस्माइल नूं ज़िबा करन लगे ने, जनाब जबरील दियां तौड़ां लग गईयां ने। ये ना होवे किते हुक्म अदूली हो जाए, तेजी नाल जनाबे वाला जानवर जन्नत विचों लिया है। इधर जनाबे वाला जदों आसमानां ते नज़र पई कीवें दे ने, इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी तेज करके बच्चे दे हलक ते चलान लगे ने। उत्तों जनाब इब्राहिम जनाब जिब्राइल ने क्या अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। इधर जनाब जिब्राइल ने जदों कलमा अल्लाह दा सुनिया, जदों आसमान वाल मुंह उठाया तो फिर किया क्या अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। जदों ये वाला जुमला जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आख्या, इधर जनाबे वाला दुंबा थले आ गया, ज़िबा हो गया। जनाब इस्माइल दी अखां तो पट्टी खुली अपनी अपनी जगह। जदों दुंबा ज़िबा वेख्या फरमाया वलिल्लाहिल हम्द, रब ताला नूं तिन्ने कलमे ने पसंद आए। फरमाया मेरे नबी अपने उम्मतियां नूं कह दे जदों जनाबे वाला 9 ज़िलाज होवे ओदी फजर तो लैके 13 ज़िलाज तक यही जुमले पढ़ते रहन, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर। रब ताला नूं इन्नी अदा पसंद आई। फरमाया है तो इब्राहिम दी सुन्नत है, लेकिन सुबह क़यामत तक मैं हुक्म जारी फरमा देता है। एक कुर्बानी साढ़े उत्ते लाजम हो गई है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी सुन्नत है। पर मेरा नबी जानदा सी विच कुछ माड़े भी होने ने,
سونے ماڑا بندہ جڑا جانور نہ خرید سکے کیویں قربانی دا ثواب لوے گا؟ فرمایا ذل حج دا چند چڑھن تو پہلوں جڑا وال نہ کٹاوے، ناخن نہ کٹاوے، عید دی نماز پڑھے جدوں قربانیاں ہون لگ پین پھر وہ اپنے بال بھی منڈاوے، ناخن بھی کٹاوے، انہوں قربانی دا ثواب مل جاوے گا۔ انہوں کی مل جائے گا؟ انہوں جناب والا قربانی دا ثواب مل جائے گا۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جان دے سن یہ جناب والا کچھ ماڑے امتی بھی ہونے نے جنہوں جناب والا قربانی دی استطاعت نہیں ہونی، تاج میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات مبارکہ میں دو قربانیاں کر دے سن۔ ایک قربانی اپنی طرفوں دے دوسری قربانی کر کے کہنا مولا یہ میری دوسری قربانی میری آل دی طرفوں قبول فرما، میرے اونا امتیاں دی طرفوں قبول فرما جڑے قربانی نہیں کر سکتے۔ میں کیا کڈا لجپال نبی ہے جن نے جناب والا ادو بھی ساڈا خیال رکھیا، اج بھی ساڈا خیال رکھدا ہے، کل حشر دے دن بھی ساڈا خیال رکھے گا۔ ایڈا نبی لجپال حضور سلطان العارفین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بڑا سونا فرمایا بے بسم اللہ اسم اللہ دا یہ بھی گہنا پارا ہو نال شفاعت سرور عالم چھٹ سی عالم سارا جس ڈائٹ بسارا ہو میں قربان تینا تھی میرا کامل باہو جنہ ملیا نبی سہارا دوستان محترم قربانی دے جانور بڑے دھیان نہ خریدو اور پھر قربانی دے جانور نو اللہ دی رضا واسطے اللہ دی بارگاہ میں پیش کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، قرآن نے فرمایا، اللہ نے فرمایا تہاڈا گوشت تہاڈیاں کھلاں اے مینوں نہیں پہنچ دیاں نہ خون پہنچدا ہے، میں صرف وینا وا کہ کنے دل دے اخلاص دے نال میری بارگاہ میں قربانی کی۔ جے لاکھ لاکھ روپیہ لا کے تے اپنا اخلاص فیس بکاں تے چاڑ کے تے گوانڈیاں نو آ کے تے جتلا کے ضائع کر دیتا تے پھر کوئی فائدہ حاصل نہ ہویا۔ جدوں بھی کوئی پوچھے تے بڑو بنان واسطے نہ دسو، بس کہو اللہ نے توفیق دیتی وہ دی رضا واسطے کر دے۔ انشاءاللہ العزیز جڑے قربانی دے مزید مسائل تواڈے ذہن وچ ہون تسی فون کرو 0312 7132۔ انشاءاللہ میں آپ دے سوال سندا ہاں اور انہاں دے جواب بھی بر وقت دینے دی کوشش کراں گا۔ صرف ایک التجا ہے، میں کوئی پیر نہیں، کوئی صاحبزادہ نہیں، یہ گل ذہن چ بٹھا لو۔ جتھے جتھے تسی بیعت ہو جڑے انہاں دے وظائف نے وہ پڑھیا کرو۔ اگر تانوں کوئی مسئلہ ہوئے، کوئی تویز لہانا ہوئے، دم کرانا ہوئے تو انہاں صاحبزادیاں کو کرایا کرو۔ ہاں جنہیں میرے کو ہلے کتے نہیں بیعت کی تھی چلو مینوں فون کر لے، جو مینوں کو آندا آیا سی بھی پڑھ کے دم کر لینا۔ لیکن یاد رکھو بعض بندے فون کر دینے کہ میں کوئی پیر صاحبزادہ بالکل نہیں، نہ میں کدی تویز لکھے نہیں، نہ مینوں کوئی اجازت ہی۔ اس واسطے جتھے جتھے تسی